सभी को गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आज मैं बहुत दिन की बाद थोड़ा सा वीडियो बना के भेजूँगी। मेरा नाम है यजरी याजो मंगम। मैं आज जो कहने जा रहा हूँ ये एएसी टीम को लेके। हाँ, ये प्रधानमंत्री और ये किरण रिजिजू दोनों से थोड़ा बात करेंगे। किरण रिजिजू सारा आपको हम लोग ने पीरी वोट दे के आपको एमपी बनाया है। एमपी हम लोग जिता के आपको दिल्ली भेजा है। तो आपने वहाँ दिल्ली में बैठ के आपका एक वीडियो मैंने देखा है। आपने बोला अरुणाचल से एएसी टीम पैदल आ रहा है बोल के आप सुना है, बोला है ना। तो आपको हम लोग का ये जो सोशल मीडिया पार्टी पूछने आया है, आप बोला है कि अरुणाचल ये जो पब्लिक जो हमको फ्री में वोट दे के हमको जिता के प्यार दे के सम्मान दे के इज्जत दे के हमको दिल्ली भेजा है। तो आपको किस लिए भेजा है? हाँ, हम लोग का अरुणाचल की जितने दुख तकलीफ ये को आपको वहाँ बैठ के हम लोग का अरुणाचल में दबलोग सेंसन भेजने देगा बोल के सेंसन भेजने देगा, और अब वहाँ का सरकार को आपको लड़ने देगा बोल के वहाँ में तो भेजा है। सिर्फ आपको पावर बना के वहाँ में बैठने देने के लिए नहीं भेजा है। तो आप जो फिर एक बार बोला है कि ये कानून को विश्वास नहीं करता है, गवर्नमेंट को विश्वास नहीं करता है, हम उसको कैसे एक्शन लेगा, ये एक बात आप बोला है। फिर बोला है कि आपका पास जो सबूत है तो हमको दिखाओ, हम एक्शन लेगा। तो ऐसी टीम का वो इतना 2-3 टेबल में इतना सारा सबूत हुआ पड़ा हुआ है, वो क्या चीज़ है? वो पेपर है, आपको पढ़ने देने के लिए किताब ले दिया है, कॉपी ले दिया है क्या? तो आप कम से कम आके वहाँ पूछताछ करने में आपका क्या जाता है? तो कभी बोलता है कि आप नेक्स्ट अगले बार में भी पेमा खांडू को चीफ मिनिस्टर बनाना है बोल के आप लोग कसम खाया है, बोला है। ठीक है, आपका कसम खाओ। पेमा खांडू आपको बहुत अच्छा लगता है, पेमा खांडू को पसंद है। हम लोग का पब्लिक तो आपको कुछ काम ही नहीं है। पेमा खांडू नेक्स्ट बार में आपको एमपी 2024 को आपको पेमा खांडू जीताएगा ना। हम लोग तो पब्लिक तो वोट नहीं देता है ना, आपको सिर्फ उधर मांग करने के लिए आपको ये का हक ये जताने के लिए। तो हम लोग तो अपना हक को जताने के लिए ये हम लोग का अरुणाचल में क्या दुख तकलीफ उसको हमारा एएसी टीम जो उसको अपना दुख तकलीफ को लेके वो आपका पास गया, आपसे मोदी तक पहुंचेगा बोल के गया था कि आपको तो हम तो यही बोलेगा, आपको पेमा खांडू चाहिए ना, हमारे अरुणाचल को चाहिए। फैसला आप ही कर लो। अगर आप 2 बार बन के आएगा सोचने से, ठीक है, ऐसी टीम को मोदी तक पहुंचा दीजिए, सुनवाई कीजिए। चीफ मिनिस्टर को पसंद है ना, पब्लिक को पसंद करेगा तो आप उसको चूज करें। हम तो आपसे रिक्वेस्ट है, हम लोग तो आपसे पानी एक गिलास तक भी नहीं पिया, आपको हम लोग फ्री में वोट दिया है। और हम लोग तो बीजेपी तो खराब है नहीं बोला है, हम लोग तो बीजेपी गवर्नमेंट अच्छा है, लेकिन हम लोग का अरुणाचल का मंत्री अच्छा नहीं है, यही हम लोग का बताता है। और आप लोग तो रास्ता को तो किरण रिजिजू जैसा आप तो आता है, अरुणाचल आता है, आप तो रास्ता में गाड़ी में तो जाके नहीं देखा है ना। गाड़ी जाके देखने से ना तो आपको पता चलेगा रास्ता का हालत कैसे है, डिस्ट्रिक्ट में रास्ता किस हालत में पड़ जाता है। अरे गाड़ी जाने के लिए लायक नहीं है तो कैसे ये कर, गाड़ी चोरो ना, आदमी पैदल जाना भी मुश्किल हो रहा है। रास्ता अरुणाचल का डिस्ट्रिक्ट का रास्ता पूरा ऐसे हो रहा है। सिर्फ रास्ता अच्छा है तवांग नामसाई वही जगह दोनों में रास्ता बहुत अच्छा है। जितना सेंटर से सेंसन आता है तवांग और नामसाई में डालता है। हम लोग का ये कैपिटल डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल में तो कुछ सेंसन तो नहीं है, डेवलप नहीं हो रहा है, स्कूल ठीक नहीं है, रास्ता ठीक नहीं है, पब्लिक ठीक नहीं है, हम लोग बिजली नहीं मिलता है, पानी नहीं मिलता है,
تو ہم لوگ گورنمنٹ سے فیسلٹی نہیں ملتا ہے. تو اس کے لیے وہ سسٹم جو آپ لوگ کو بتانے کے لیے گیا. تو آپ لوگ تو کیوں اس کو دیکھ کے نہیں دیکھا جیسے کر رہا ہے کرن رجیجو سر. ہم صرف آپ سے تو زیادہ نہیں بولے گا, صرف آپ کو پبلک چاہیے نا, پیما کانڈو چاہیے. اب وہ فیصلہ آپ ہی کر لو. اور اس کی بات مودی سر آپ سے میں ہاتھ جوڑ کے بنتی کرتا ہوں, پلیز پلیز ہم لوگ کا اروناچل کا ایسی ٹیم, آپ کا ہی بیٹی بیٹا سب آپ کا چرنوں میں آ کے اس چلا چلا کے بیت رہا ہے 2 مہینے سے آپ کا پاس, آپ کا گودی میں اتنا چلا کے بیت رہا ہے. آپ کو کیا سنائی نہیں دے رہا ہے کیا مودی جی؟ آپ نے ہم لوگ کا اروناچل میں آ کے بولا تھا اچھی دن آنے والے ہے, تو اسی اچھی دن کے لیے ہم لوگ انتظار کر کے آپ کو ہم لوگ بی جے پی کو ووٹ دے کے ہم لوگ آپ کو یہ منتری بنایا, پردھان منتری بنایا. تو ہم لوگ ووٹ نہیں دے, ایم ایل اے کو ووٹ نہیں دے گا تو ایم ایل اے کہاں سے آئے گا؟ ایم ایل اے تو منسٹر کو ووٹ دیتا ہے, منسٹر ایم پی کو, منسٹر لوگ تو آپ کو پردھان منتری کو ووٹ دیتا ہے. تو اسی حساب سے آپ نے تو بھاشن میں بولا تھا تو بجلی ملا ہے کہ نہیں ملی, ہم لوگ کو نہیں ملا, اس لیے ایسی ٹیم آپ کا پاس گیا ہے. تو آپ نے بولا تھا پاکٹ میں تھوڑا پیسہ بچا ہے کہ نہیں, ہم لوگ نہیں بچا ہے, اس لیے وہ ایسی ٹیم دلی گیا ہے. تو آپ نے بولا تھا کہ گیس دام کم ہوئی کہ نہیں ہوئی, نہیں ہوا ہے, اس لیے وہ ایسی ٹیم آپ کا پاس گیا ہے. تو ہم لوگ کا اروناچل میں کیا اتنا دام ہو رہا ہے, سبزی موٹی بھی ابھی 100 روپیہ ہو رہا ہے. سر ہم لوگ غریب آدمی کہاں سے یہ کرے گا؟ ہم لوگ کا یہاں میں نہ ایک میڈیکل اچھا والا ہے, نہ ایک راستہ اچھا والا ہے, نہ اسکول ایک اچھا والا ہے, نہ ایک ایسے نہ گورنمنٹ سے ہم لوگ پبلک لوگ غریب عام جنتا لوگ ہے فیسلٹی ملتا ہے نہ نہیں ملتا ہے. اس لیے سب کچھ نہیں ہو رہا ہے بول کے آپ کو سنانے کے لیے اتنا ثبوت کھٹا کر کے آپ کا پاس گیا ہے. مودی سر آپ کیسے ایسے سن کے انسنا کر رہا ہے؟ تو آپ نے تو ہم لوگ کو اتنا اچھا اچھا میٹھا میٹھا بات بول کے کیا جتنے کا بات میں مودی سر آپ بھی تو کیا وہ جب پیما کانڈو آپ دونوں کیا دونوں ملی بھگت ہے کیا؟ ہم تو یہی بولے گا آپ دونوں تو پکا ملی بھگت ہے, نہیں تو کیوں اپنا دیش کا بیٹی بیٹا کو آپ کا گودی میں آ کے اتنا چلا رہا ہے, اتنا رو رہا ہے, اتنا بھوک پیاس وہاں تڑپ تڑپ کے بیت رہا ہے, تو اب کیوں اس کو ایکشن نہیں لے رہا ہے مودی سر؟ تو آپ کا جو ہم لوگ کو پوچھا تھا آپ کا پاکٹ میں پیسہ بچا ہے کہ نہیں بچا, پیسہ نہیں بچا ہے بول کے ہو گیا ہے. تو گیس دام اتنا دام ہو گیا, پٹرول دام اتنا دام ہو گیا, تو پٹرول دام اتنا زیادہ ہو گیا اور اوپر میں ڈی سی جو رول بنایا ایسے ٹرننگ شارٹ پوائنٹ نکلنے والا جگہ میں 1 کلو جیسے ایسے ٹرننگ مار مار کے جانے دیتا ہے, تو اسی میں تیل دام بڑھایا اور اوپر میں راستہ دور دور کر کے ٹرننگ دور دور یہاں سے نکل کے ایسے جانے کا شارٹ کٹنگ جانے کا اس کو چور کے 1 کلومیٹر ٹرننگ بنا کے رکھ دیا. یہاں کا ڈی سی ایسے رول, ہم لوگ کا کیپیٹل کا منسٹر کا ہاتھ میں پورا ڈی سی سے لے کے پیون تک, پولیس ایس پی سے لے کے کانسٹیبل تک پورا پیما کانڈو کا ہاتھ میں ہے. پیما کانڈو جو بولے گا وہی کرے گا, پولیس بھی ہوئی ہے, پیما کانڈو جو بولے گا وہی کرے گا, میڈیکل بھی ہوئی ہے, آدمی کو مرا ہو بولنے سے بھی وہ ڈاکٹر لوگ مرا دیتا ہے, وہ سب کچھ پیما کانڈو کا ہاتھ میں ہے. اس لیے میں مودی سر آپ سے میرا ریکویسٹ ہے پلیز پلیز وہ بچہ لوگ کو ایسی ٹیم کا مانگ کو پورا کر دیجیے. اب سے ہم لوگ ریکویسٹ ہے, آپ کا بی جے پی گورنمنٹ اچھا ہے, ہم لوگ کا اروناچل اسٹیٹ کا اروناچل اسٹیٹ کا منسٹر ایم ایل اے لوگ اچھا نہیں ہے, تو اس کے لیے ان لوگ آپ کو دکھ بتانے کے لیے گیا ہے. تو آپ تو ہم لوگ کو بولا تھا نا بجلی ملی کہ نہیں ملی, ہم لوگ کو نہیں ملا اس لیے ہو گیا ہے.
आप उसका एक्शन ले लीजिए। तो गैस दाम कम हुई कि नहीं हुई, कम नहीं हुई, तो उसके लिए आपका पास गया है। तो आपने बोला है रास्ता ठीक है कि नहीं है, ठीक नहीं है, इसलिए उधर गया है। तो वही वजह से गया है। कितना दुख हो रहा है, कितना तकलीफ हो रहा है। हम लोग इतना साल से बहुत तकलीफ हो के आया, इसलिए मोदी सर आप प्लीज़ ये बात को लेके आप एक्शन ले लीजिए। ये ऐसी टीम को जल्दी सुनवाई दीजिए। तो ये चीफ मिनिस्टर जब तक कुर्सी में रहेगा, यहाँ में सीबीआई ईडी आके भी पैदा नहीं है। तो अभी तक तो उल्टा हम लोग कंप्लेंट दिया अल्लाह को अरेस्ट नहीं करके, हम लोग का देश का बेटी को, हम लोग का अरुणाचल का बेटी को, अरुणाचल का किसी का माँ है वो तो को शीतल, किसी का माँ है, किसी का दीदी है, किसी का बहन है। हम लोग अरुणाचल का बेटी है, देश का बेटी है। इनको इतना अत्याचार कर रहा है, इतना टॉर्चर कर रहा है। तो उसको मोदी सर आपने भी तो देख रहा होगा ना, एक बेटी को, देश का बेटी को ऐसे करने देके आप कैसे चुपचाप बैठ सकते हैं। तो पेमा कांडो उसको ऐसे टॉर्चर करने वाला को अरेस्ट करने के जगह में उल्टा तो को शीतल को अरेस्ट करने के लिए पुलिस को बोल के सामान इशू करने दिया है। ये तो ठीक बात नहीं है, तो ये तो गलत है। उसके लिए मैंने आज थोड़ा सा वीडियो बना के भेज रहा हूँ। प्लीज़ प्लीज़ मोदी सर इंसाफ दिलाए हम लोग को, पब्लिक को। हम लोग बहुत तकलीफ में, बहुत तकलीफ में। प्लीज़ ये ऐसी टीम को इंसाफ दिला दो। आपका पैर जोड़ता हूँ, पाँव पड़ता हूँ, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। उतना तक आज मैं वीडियो रख देता हूँ।